अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आपने पिछले जो लेक्चर डिलीवर किए गए हैं उनकी अच्छी तरह तैयारी कर ली होगी। उनको याद करके लिख के ज़रूर देखिएगा। अच्छा चलिए, आज हम अपना क्लास 9 का 5वां लेक्चर डिलीवर करते हैं। अल-जुज़ुस सालिस मौज़ूआती मुताला में सबक नंबर 1 कुरान मजीद तारुफ, हिफाजत और फ़ज़ाइल का सवाल नंबर 2 करेंगे। कुरान मजीद की हिफाजत के बारे में आप क्या जानते हैं? अल्लाह ताला का इरशाद होता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना ला हाफ़िज़ून। बिलाशुबा ये ज़िक्र हमने नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। कुरान पाक की हिफाजत का ये वादा इस तरह पूरा हुआ कि 1400 साल गुजरने के बावजूद इसमें ज़ेर ज़बर में भी कोई तब्दीली वाक़या नहीं हुई है। कुरान पाक को हिफाजत के लिहाज से मुख्तलिफ़ अदवार में तकसीम किया जाता है, यानी मुख्तलिफ़ दौर में मुख्तलिफ़ ज़मानों में इसकी कुरान पाक को किस तरह महफूज किया जाता रहा वो बताया गया है। उस लिहाज से इसे 3 अदवार में तकसीम किया गया है। पहला दौर है अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हिफाजत कुरान। कुरान मजीद की हिफाजत का काम पहली वही के नुज़ूल से ही शुरू हो गया था। जब भी कुरान पाक की कोई आयत नाजिल होती, आप कातिबे वही को बुलवाते। कातिबे वही से मुराद वो सहाबा हैं जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखवाया करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिबे वही को बुलवाते और नाजिल शुदा आयात लिखवा देते थे। इसके साथ ही मस्जिद नबवी में एक मकाम मुतय्यन था जहाँ ये नाजिल शुदा आयतें लिख कर रख दी जाती और वहीं से सहाबा कराम इसे नकल कर लेते और याद भी कर लेते थे। इस वक्त ये कुरान पाक दरख्तों के पत्तों, चमड़े, ऊँट की चौड़ी हड्डियों और दूसरी अशिया पर लिखा जाता रहा। जब कुरान पाक मुकम्मल हो गया तो ये मुख्तलिफ़ चीज़ों पर लिखा हुआ भी महफूज था और सहाबा कराम के जहनों में भी महफूज था। इस काम में मर्दों के साथ औरतों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। हर साल रमज़ान में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल शुदा हिस्सा यानी कुरान पाक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर दोहराया करते थे। जिस साल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होना था, इस साल हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर 2 मरतबा दोहराया था, यानी सारा कुरान पाक 2 मरतबा दोहराया था। आप इस सेंटेंस की करेक्शन कर लीजिएगा, जिसमें ये देखें नज़र आ रहा है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इस साल, तो यहाँ पे ये गलती है तो इसको सेंटेंस को दुरुस्त कर लीजिएगा, ठीक है। इस साल हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सारा कुरान पाक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर 2 मरतबा दोहराया था, ठीक है। इसके बाद दूसरा दौर है अहद सदीकी में हिफाजत कुरान। अहद सदीकी में जो हिफाजत कुरान है उसको तदवीन कुरान भी कहा जाता है, यानी इस में हज़रत उस्मान गनी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर है, जिसमें उन्होंने जो काम किए कुरान पाक की हिफाजत के लिए वो बताए हुए हैं। लेकिन आपने इस लिहाज से भी इसको याद रखना है कि तदवीन कुरान भी कहा जाता है इसको, क्योंकि ये अक्सर बोर्ड में क्वेश्चन में जो सवाल 2 नंबर का पूछा जाता है तो उसमें बाज़ुकात ये अहद सदीकी में हिफाजत कुरान नहीं पूछा जाएगा, बल्कि ये इस तरह भी पूछा जा सकता है कि तदवीन कुरान से क्या मुराद है, ठीक है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद बहुत से लोगों ने झूठी नबूवत का दावा कर दिया। हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इनकी सरकूबी के लिए बहुत सी जंगें लड़ना पड़ी, जिनमें से एक जंग यमामा थी। इस जंग में 70 हाफ़िज़े कुरान शहीद हुए। जंग के इख्तिताम पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अर्ज़ किया कि अगर इसी तरह हिफाज़े कुरान यानी हाफ़िज़े कुरान, अब यहाँ पे देखें हिफाज़े कुरान यानी कुरान की हिफाजत करने वाले मुराद जिन्होंने अपने जहनों में हिफ्ज़ किया हुआ था कुरान पाक, तो हाफ़िज़े कुरान जंगों में शहीद होते रहे तो ऐसा ना हो कि कुरान पाक ख़त्म हो जाए। इसलिए आप
آپ نے اسے کتاب کی صورت میں تشکیل دینے کا اہتمام فرمائیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جس کام کے کرنے کا حکم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دیا وہ میں کیسے کر سکتا ہوں، لیکن آخر کار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دلائل سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کام کے لیے راضی کر لیا، اور حفاظ قرآن کی ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی جس کے سربراہ حضرت زید بن حارث تھے جو کاتب وحی بھی تھے۔ پورے ملک میں اعلان کر دیا گیا کہ جس کے پاس بھی قرآن پاک کا کوئی نسخہ موجود ہے وہ لے آئے۔ ہر نسخے کو مکمل تصدیق کے بعد قرآن پاک میں شامل کیا جاتا رہا۔ اس طرح کچھ عرصے بعد قرآن پاک کتاب کی صورت میں ترتیب پا گیا۔ ابتدا میں یعنی شروع میں یہ نسخہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہا۔ ان کی وفات کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پھر ان کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحویل میں رہا، یعنی ان کی حفاظت میں رہا۔ عہد عثمانی میں حفاظت قرآن۔ عہد عثمانی میں جو حفاظت قرآن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوششوں سے ہوئی، ان کوششوں کی وجہ سے انہیں جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے، یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ اور اکثر یہ 2 نمبر کا کوسچن بورڈ میں پوچھا جاتا ہے کہ جامع القرآن سے کون سی شخصیت مراد ہے یا کون سے صحابی مراد ہیں۔ تو بچوں یہ دیکھ لیں کہ آپ لوگ عہد عثمانی یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے، اور کس وجہ سے کہا جاتا ہے، اسے کیا مراد ہے، تو اس کے جواب میں آپ یہ لکھ سکتے ہیں، اور یہ لانگ کوسچن میں بھی یہ آنسر اسی طرح چلے گا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلامی سلطنت کی حدود بہت وسیع ہو گئی تو نومسلموں نے قرآن پاک کو اپنے اپنے لہجے میں پڑھنا شروع کر دیا۔ اس طرح قرأت کا اختلاف بڑھ گیا۔ حضرت حذیفہ ایک بار صوبوں کے دورے پر نکلے تو لہجے کا یہ اختلاف دیکھ کر حیران رہ گئے۔ واپس آ کر انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے خلیفہ، اپنے لوگوں کی کچھ خبر لیجئے، ایسا نہ ہو کہ یہ بھی یہود و نصارہ کی طرح قرآن پاک میں اختلاف کرنے لگیں۔ چنانچہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن پاک کا وہ نسخہ منگوایا جو حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں قریشی لہجے میں تیار ہوا تھا، اور اس کی 8 نقول تیار کروائیں اور ہر صوبے میں ایک ایک نقل بھیج دی، اور سب کو پابند کر دیا کہ وہ اسی لہجے میں قرآن پاک کی تلاوت کریں گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسی کارنامے کی وجہ سے انہیں جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ اب قرآن پاک کی یہ جو ادوار ہیں کہ جب یہ قرآن پاک کس طرح اور کیسی کوششوں سے محفوظ ہوتا رہا وہ تو ہم نے پڑھ لیا۔ اب یہ دیکھیں کہ اس میں رموز و اوقاف، زیر زبر وغیرہ جو ہیں وہ کس طرح لگائے گئے اور وہ کب اس میں شامل کیے گئے۔ رموز و اوقاف ابتدا میں قرآن پاک پر نقطے اور اعراب نہیں تھے، کیونکہ عربی کی لکھائی میں نقطے اور اعراب نہیں لگائے جاتے تھے اور ان کو ضرورت بھی محسوس نہیں ہوتی تھی۔ تو ابتدا میں قرآن پاک پر نقطے اور اعراب نہیں تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک شاگرد ابو الاسود نے قرآن پاک پر نقطے لگوائے، اور اموی دور میں حجاج بن یوسف نے اس پر زیر زبر لگوا کر امت مسلمہ پر عظیم احسان کیا۔ حفاظت قرآن کی آخری ہیڈنگ دیکھیں، جدید تحقیق۔ جرمن کی میونخ یونیورسٹی اس بات کی تصدیق کرنے کے لیے کہ مسلمانوں کا یہ دعویٰ کس حد تک درست ہے، یہ کتاب ہر قسم کے رد و بدل سے محفوظ ہے یا نہیں، انہوں نے 40,000 قرآن پاک کے نسخے جمع کیے، اور وہ حیران رہ گئے کہ ان نسخوں میں زیر زبر کی بھی غلطی نہ تھی۔ اس طرح یہ بات ثابت ہو چکی کہ قرآن پاک 1400 سال گزرنے کے باوجود بھی ہر قسم کے رد و بدل سے محفوظ ہے۔ جی، حفاظت قرآن پر مبنی آپ نے دوسرا سوال کا جواب میں نے آپ کو پڑھ کر سمجھا دیا ہے۔ بچوں اس کو اچھی طرح یاد کر لیجیے گا، اور اس کی ہیڈنگز اچھی طرح یاد کر کے ان کو لکھ کے دیکھ لیں، کیونکہ یہ جتنی بھی ہیڈنگز ہیں ان پر شارٹ کوسچن بھی بن کے آ جاتے ہیں۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، گڈ لک۔